अब देखिए, मैं मश्क के लिए चंद जुमले पढ़ता हूं जिसमें जो कैद जुमले ये कैद हैं। मामूलन सवारे ऑटोमोबिले कूचकी मिशवत। वो मामूलन छोटी मोटर में सफर करता है। अब यहां मामूलन वो लफ्ज है जो इस बात की निशानदेही कर रहा है कि यह जुमला कैद है। इसी तरह चुन खयाबान हा शुलूग बूत दीर रसीदत, चूंकि सड़कों पर भीड़ थी इसलिए वो देर में पहुंचे। यहां लफ्ज चुन इस बात की निशानदेही कर रहा है कि जुमला कैद है। ऐसे ही खाने मां दूरस्त बायद जूत बेरवीम, यहां लफ्ज दूर इस बात की निशानदेही कर रहा है कि ये कैद है। او معمولاً سوار اتومبیل کوچکی می شود. او معمولاً سوار اتومبیل کوچکی می شود. چون خیابان‌ها شلوغ بود دیر رسیدند. چون خیابان‌ها شلوغ بود دیر رسیدند. خانه ما دور است. باید زود برویم. خانه ما دور است. باید زود برویم. فردا ظهر نهار خوشمزه‌ای می‌خورید. فردا ظهر نهار خوشمزه‌ای می‌خورید. گاهی برادر بزرگ مرا می‌بیند. گاهی برادر بزرگ مرا می‌بیند.